बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो जनाब सबसे पहले मेरी आवाज़ को इग्नोर कीजिएगा, मेरी आवाज़ काफ़ी ख़राब है क्योंकि मुझे बुखार है, गले का दर्द है, जिसकी वजह से मेरी आवाज़ काफ़ी ख़राब है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने उम्रे के लिए जाना है, तो मैंने एक उम्रा कर लिया था, तो अब मैं वापस कश्मीर में जा रही हूँ, तो मैंने सोचा जाते जाते मैं दूसरा उम्रा भी करके जाऊँ। तो जाते हुए मैंने कोई वीडियो रिकॉर्ड नहीं की। पहले व्लॉग में मैंने आपको सारी चीज़ें दिखा दी थी, पहले जब मैं उम्रा करने आई थी, तो मैंने कोई जाते हुए वीडियो रिकॉर्ड नहीं की, इसलिए कि मेरी तबीयत बहुत ही ख़राब हो जाती है गाड़ी में बैठती है। और यहाँ से मजमा से मक्का का सफ़र 13 से 14 घंटे बनते हैं। तो पाकिस्तान से आके उम्रा करना आसान है, यहाँ से मुश्किल है, तो इसमें थकावट हो जाती है। दूसरी मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं जब पहुँचूँ हरम में खाना काबा के पास, तो थोड़ा अंधेरा हो, अभी जो है ना फ़जर की अज़ान ना हुई हो, तो मैं फ़जर की अज़ान वहाँ पे सुनूँ, उसका सुरूर सुनूँ और जो है ना जमात के साथ फ़जर की नमाज़ पढ़ूँ। तो सुबह अल्हम्दुलिल्लाह उसी मुताबिक हम पहुँच गए थे वहाँ पे। तो यहाँ पे अभी अज़ान नहीं हुई थी, लेकिन देखें कि कितना खूबसूरत मंज़र लग रहा है, फ़ील ही नहीं हो रहा है कि रात है। तो बहुत ही प्यारा मंज़र था, बहुत ही खूबसूरत मंज़र था, दिल को सुकून आने वाला मंज़र था। मैं यहाँ पर पहुँची, फिर सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के अज़ान भी सुनी। और सुबह की ये जो जमात होती है, इनकी तकरीबन 40-45 मिनट ये जो ना जमात में लगवाते हैं, और बहुत ही मज़े की सुरूर आता है। अब अज़ान हो गई है, सुन أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله। अज़ान को सुन के इतना करार आता है कि बस क्या बताऊँ। अज़ान सुनने के बाद जमात के साथ नमाज़ पढ़ी और सामने काबा और आप सजदा कर रहे हो, तो क्या ही आलम होता है कि आपके सामने काबा और आप काबे के सामने नमाज़ पढ़ रहे हो, आपको काबा नज़र आ रहा होता है, तो क्या ही सुरूर होता है। तो बस मैंने यहाँ पे जो है ना नमाज़ पढ़ी, उसके बाद मैंने सबके लिए दुआ की, अल्लाह ताला हम सबको बार बार यहाँ पे आने की जो है ना तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बार बार अल्लाह की तरफ से हमें बुलावा आए तो हम यहाँ पर आएँ, और अल्लाह ताला हम सबको गुनाहों से बचाए। हम लोग ऐसे हैं कि बाज़ गुनाह ऐसे होते हैं कि हमें पता होता है ये गुनाह है, ये गुनाह में जाएगा, ये अमल करेंगे तो ये बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन हम जानबूझकर वो गुनाह कर रहे होते हैं, और फिर कहते हैं अल्लाह तू गफूर रहीम है, तू हमें माफ़ कर दे। कब तक? अल्लाह को जलाल भी तो आता है, जलाल भी तो आ सकता है ना अल्लाह को। तो हम बार बार एक ही गुनाह करते हैं और फिर कहते हैं अल्लाह तो गफूर रहीम है, माफ़ कर दे। जो जानबूझकर जब हम एक बार बार गुनाह करेंगे, तो भूले से गुनाह होगा तो अल्लाह हमें माफ़ करेगा। फिर हम जानबूझकर वही गुनाह करेंगे जिसकी हम कई दफ़ा माफ़ी मांग चुके हैं, तो अल्लाह ताला हमें कभी माफ़ नहीं करेगा। तो इसलिए जानबूझकर जो हम गुनाह कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला वो ना करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए हमें, और उन गुनाहों से बचाए जो हम जानबूझकर कर लेते हैं। हमें ये नहीं समझते, हम समझते ही नहीं कि ये गुनाह है। वो कर रहे होते हैं कि पता होता है ये गुनाह है, लेकिन समझते नहीं कि ये गुनाह में आएगा, बस कर लेते हैं, कहते हैं अल्लाह गफूर रहीम है, माफ़ कर देगा। लेकिन कब तक? बार बार एक ही गलती, अगर माँ किसी चीज़ से मना करे और बार बार हम वही गलती करें, तो वो भी तो नहीं माफ़ करती ना। तो यहाँ पर फिर मैं काबे के पास पहुंची, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, काबे को हाथ लगाया, मकाम इब्राहिम को चूमा, उसको हाथ लगाया। उसके बाद जो है ना 7 चक्कर मैंने पूरे किए, तवाफ़ किया। उसके बाद फिर मैंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी, आपके लिए, हम सब मेरे अपने लिए, अपनी सारी फैमिली के लिए, यूटी फैमिली के लिए, कि अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे, नेक काम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और जहाँ पे बोला ये दुनिया आर्ज़ी है, हमें एक दिन यहाँ से चले जाना है, यहाँ पर नहीं रहना, ये दुनिया टोटली आर्ज़ी है। यहाँ पे जब आके पहुँचते हैं तो तब फ़ील होता है, वहाँ कहीं दूर से होकर नहीं फ़ील होता है। हम सोचते हैं पता नहीं क्या है, लेकिन दुनिया कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आते दिल करता है यहीं पर डेरे लगा के बैठे रहें, अल्लाह के सामने, अल्लाह के हुज़ूर दुआएं मांगते रहें, 5 टाइम की नमाज़ पढ़ें, बस काबा सामने हो, नज़र ही नहीं हटती आगे इस काबे से, बार बार बस देखने का ही दिल करता है। ये दुनिया आर्ज़ी है, हम लोग नहीं समझते इसको। हम दुनिया में ऐसे गुम हुए हैं, ऐसे गुम हुए हैं कि हमें होश ही नहीं है कि दुनिया से हट के भी कोई चीज़ है। देखिए, हमने यहाँ से हमेशा के लिए चले जाना है, यहाँ पर नहीं रहना। अब सोचेंगे उस दिन मैं उम्रा करने के लिए गई, तो मैंने जो है ना फ्रिज में हर चीज़ अपने लिए, अपनी सहूलत के लिए बना के रखी, क्योंकि मुझे पता था कि सफ़र लंबा है, तो वापस मुझे बाहर होना है, तो जो है ना मैं हर चीज़ बना के रख के जाऊँ। तो यहाँ पे देख लें कि मैंने ये मैं खड़ी हूँ और मैं दुआ कर रही थी यहाँ पे 7 चक्कर लगाने के बाद। इसके बाद मैंने सफ़ा मरवा में जाना है। तो
اس کے بعد دعا کرنے کے بعد میں یہ صفا مروہ میں آ گئی اور جہاں پہ میں نے 7 چکر لگائے. تو میں آپ سے یہ بات کر رہی تھی کہ جو لاسٹ ولاگ میں نے ڈالا تھا، میں نے یہی بتایا تھا کہ میں عمرے کی تیاری کر رہی ہوں، تو کچھ چیزیں بنا کے میں فریج میں رکھ کے جا رہی ہوں اپنی سہولت کے لیے کہ میں واپس آؤں تو مجھے کوئی پرابلم نہ ہو، کیونکہ مجھے باہر ہونا ہے، سفر لمبا ہے، تھکاوٹ ہو جاتی ہے، تو مجھے باہر ہونا ہے، تو واپس آؤں تو ہر چیز ہو. اسی طرح جب ہم ایک شہر سے دوسرے شہر میں جاتے ہیں تو ہر چیز لے کے جاتے ہیں، وہاں آرام کی زندگی گزاریں. جیسے میں کشمیر سے سعودیہ میں آئی ہوں تو پوچھ کے آئی ہوں موسم کیسا تھا، کیسے کپڑے لے کے، تاکہ آرام سے رہوں، وہاں مجھے کوئی پرابلم نہ ہو. اس طرح ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے ہیں تو ہر چیز اپنی ساتھ لے کے جاتے ہیں کہ وہاں آرام سے رہیں، ہمیں کوئی پرابلم نہ ہو، ہمیں کوئی پریشانی نہ ہو، آرام سے وہاں پہ رہیں. تو ہر چیز ساتھ لے کے جاتے ہیں نا، سارے لوگ لے کے جاتے ہیں، پیکنگ کرتے ہیں، کیا کیا کر کے لیتے ہیں. لیکن ہم یہ کیوں نہیں سوچتے ہم اللہ کے پاس کیا لے کے جا رہے ہیں؟ کچھ بھی تو نہیں لے کے جا رہے ہیں اللہ کے پاس. ہر گناہ کے بعد کہتے ہیں اللہ تو معاف کر دے، تو غفور الرحیم ہے. ہم گناہ کرنا کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ نمازیں پڑھتے ہیں، ہمارا دھیان کہیں اور ہوتا ہے، کچھ سوچ کچھ اور ہو رہے ہوتے ہیں کہ فلانے نے یہ کیوں کیا، یہ کیوں کیا، وہ کیوں کیا، لوگوں کی باتیں ذہن میں آ رہی ہوتی ہیں. تو یہاں میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ صفا مروہ کا وہ ایریا ہے جہاں پہ انہوں نے چھوڑا ہوا ہے. باقی ساری ایریے میں انہوں نے ماربل لگایا ہوا ہے، یہ تھوڑا سا انہوں نے پتھر چھوڑا ہوا ہے جہاں پہ ہم ہاجرہ جو ہے نا بھاگتی تھی. ساری جگہ پہ ماربل ہے، یہ بس تھوڑی سی جگہ انہوں نے چھوڑی ہے جہاں پہ میں نے آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی ویڈیو ریکارڈ کی تھی. تو اس طرح کے پتھروں پہ وہ چلی ہیں یہاں پہ. تو کیا بات کر رہی تھی میں آپ سے، یہی کہ ہم یہ کیوں نہیں سوچتے ہم اللہ کے پاس کیا لے کے جائیں گے. یہ ہم میں سے کسی کی بھی سوچ نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پاس کیا لے کے جا رہے ہیں. نیک کام کریں، نیکی کرتے ہیں وہی دکھاوے کی کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں ذہن میں کوئی اور ہوتا ہے. تو یہ میں آپ لوگوں کی بات نہیں کر رہی ہوں، میں اپنی بھی بات کر رہی ہوں. میں خود گنہگار ہوں، میں اپنی بات کر رہی ہوں. میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں کہ مجھے سے گنہگار بندے کو تو نے یہاں پر جو نہ بلایا، ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ پیچیدہ. تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے یہاں پر بلایا. تو اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سب کو، ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے اعمال اتنے اچھے ہوں کہ ہم اللہ کے پاس خوشی خوشی جائیں کہ اللہ تعالیٰ کی سامنے، اللہ تعالیٰ کے حضور خوش چہرے سے پیش ہوں کہ ہمارے پاس کچھ ہے. تو اللہ تعالیٰ آنے والی جو زندگی ہے، باقی جو زندگی ہے، اس میں ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد جناب عمرہ میرا یہاں پہ کمپلیٹ ہو چکا تھا. یہاں سے میں باہر نکلی اور یہ پیچھے کا منظر تھا بہت پیارا. پھر ہم روم میں گئے، وہاں پہ میں نے جو ہے نا ہم آرام جو ہے وہ کھولنے پڑتے ہیں. اس کے بعد دوبارہ سے وضو کیا اور پھر ہم مسجد حرمین کے اندر آ گئے. خانہ کعبہ کے جو ساتھ ہے مسجد حرمین، اس کے اندر آگے وہاں پہ ہم نے جمعے کی اذان سنی، جمعے کی نماز پڑھی. اس کے بعد ہم نکل گئے مدینہ کے لیے، کیونکہ مدینہ کی پیچھے بھی بہت ساری، جو پیچھے میں نے عمرہ کیا تھا گئی تھی، تو بہت ساری جو ہے نا وہ زیارتیں اسکپ ہو گئی تھی. اس دفعہ ہم نے سوچا کہ پہلے وہاں پہ چلتے ہیں. اس کے بعد ہم مدینہ چلے گئے. تو اس کے بعد میرا جو ولاگ آئے گا وہ مدینہ کا آئے گا، انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو پلیز لائک اینڈ شیئر کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور سامنے جو گھنٹی کا بٹن ہے اسے دبانا مت بھولیے گا. اس طرح میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے گا. تو میرے لیے دعا کیجیے گا میں ٹھیک ہو جاؤں. تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.